अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिजवान अशरफ। हुकूमत इस वक्त आखिरी दिनों पर है और आखिरी दमों पर है। 3-4 दिन इस हुकूमत के पास बाकी हैं। आज बड़ा अहम तरीन इजलास CCI का, काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट मुश्तरका मफादात काउंसिल का इजलास तलब किया गया है। और इसको तलब करने का मकसद ये है कि जो इलेक्शन है आगे वो किसके तहत करवाए जाने हैं। आया नई मरदमशुमारी के तहत होंगे, जो कि शहबाज शरीफ ने अभी चंद दिन पहले एक इंटरव्यू में आसमा शराजी के साथ इंटरव्यू में इस बात का ऐलान किया, इस बात को मेंशन किया कि नई मरदमशुमारी के मुताबिक इलेक्शन होने चाहिए। क्या नई मरदमशुमारी की यहाँ पर अप्रूवल होगी या नहीं होगी, तो ये क्या होने वाला है इस इजलास में, इस मीटिंग में बड़ी अहम तरीन इंफॉर्मेशन। और इसमें इस्टेब्लिशमेंट के साथ और इमरान खान के साथ क्या मामला चल रहे हैं, ये बहुत अहम तरीन इंफॉर्मेशन इस्लामाबाद से अहम तरीन वो मैंने आपके साथ आज शेयर करनी है। सबसे पहले मैं बात करता हूँ कि ये CCI का जो इजलास है जो आज तलब किया गया है, इसका क्या मकसद है, इससे क्या हासिल करना चाहते हैं। देखिए, जो कुछ अर्सा पहले मरदमशुमारी की गई, पाकिस्तान में सेंसस किया गया, उसके मुताबिक पाकिस्तान की इस वक्त आबादी 24-25 करोड़ हो चुकी है। अब इसके मुताबिक इन्होंने इलेक्शन करवाने हैं। अब शहबाज शरीफ का और नून लीग का ये ख्याल है कि इस मरदमशुमारी के मुताबिक इलेक्शन करवाए जाएं, लेकिन आज भी MQM की जानिब से, पीपल्स पार्टी की जानिब से और कुछ और जमातों की जानिब से एतराज़ात किए जा रहे हैं कि नई मरदमशुमारी के मुताबिक इलेक्शन करवाए जाएं। पुरानी मरदमशुमारी हमें कबूल नहीं है और नई मरदमशुमारी के मुताबिक अगर इलेक्शन होते हैं तो ये आगे की बात है। एक तो ये कि इनकी जानिब से डिमांड की जा रही है, तो अगर नई मरदमशुमारी के मुताबिक इलेक्शन होते हैं तो इसका मतलब है कि 6 महीने तो आगे आपके इलेक्शन चले गए। ये अब डिमांड कौन कर रहा है? ये कर रहा है MQM, GDA और इस तरह की और बहुत सारी छोटी छोटी जमातें हैं जो ये चाहती हैं कि नई मरदमशुमारी के मुताबिक इलेक्शन होने चाहिए। इस वजह से अब शहबाज शरीफ ने भी ये वाली राय दे दी है, इसके ऊपर अब इख्तलाफात है। ये असल में मरदमशुमारी का जो सब्जेक्ट है ये CCI का है, काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट का है, मुश्तरका मफादात काउंसिल का है। इसके अंदर जो वज़ीर-ए-आज़म है शहबाज शरीफ है वो चेयर करता है, इसको हेड करता है। साथ में कुछ वफाकी वज़रा होते हैं और चारों वज़रा वाले होते हैं, जिसमें 2 तो निगरान हुकूमतें हैं। देखें, ये भी एक आइनी और कानूनी मसला है यहाँ पर। एक तो ये कि मुंतखब हुकूमतों के वज़रा आला इस मुश्तरका मफादात काउंसिल में रिप्रेजेंट करते हैं सूबों को। अब 2 सूबों के अंदर तो मुंतखब हुकूमतें हैं ही नहीं, इस वजह से दोनों हुकूमतें निगरान है। इस वजह से दोनों की हैसियत और कानूनी और आइनी चैलेंज हो सकती है कि दोनों के पास कोई इस किस्म का इख्तियार नहीं है कि वो किसी भी पॉलिसी मैटर के ऊपर, पॉलिसी के मामले के ऊपर अप्रूव करें या उसके ऊपर साइन करें। ये उनके पास इख्तियार नहीं। जो वज़ीर आला सिंध है वो इसके ऊपर डिसअप्रूव कर सकता है, क्योंकि पीपल्स पार्टी के इस बारे में तहफ़्फ़ुज़ात हैं कि वो चाहते हैं कि नई मरदमशुमारी के मुताबिक इलेक्शन ना हो, क्योंकि वो इलेक्शन डिले नहीं करना चाहते। अगर अप्रूव हो जाता है तो नई मरदमशुमारी के मुताबिक 6 महीने आगे चले जाने, वो चाहते हैं कि जल्दी हो जाए। वो तो बल्कि चाहते हैं कि मुद्दत पूरी की जाए असम्बली की और 2 महीने में इलेक्शन हो। और एक रह जाता है अब बलूचिस्तान का। अब होना क्या? एक तो सिंध के वज़ीर आला मुराद अली साहब के चांसेस हैं कि वो इसके ऊपर साइन ना करें या डिसअप्रूव कर दें। और इसी तरह से पंजाब तो खैर अब इनके हाथ में है, वो तो एक किस्म की नून लीग की हुकूमत है। अगर जमीयत उलमा इस्लाम को इसके ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात हैं, जो कि उनको तहफ़्फ़ुज़ात हैं नई मरदमशुमारी के ऊपर, और उनकी हुकूमत है वहाँ पर KP में ANP और जमीयत उलमा इस्लाम की, वो मिल के भी इस मरदमशुमारी के ऊपर, नई मरदमशुमारी के ऊपर डिसअप्रूव कर सकते हैं और उसको मानने से इनकार कर सकते हैं, जिसकी वजह से ये जो CCI की मीटिंग है ये मुकम्मल तौर पर फारिग हो सकती है। अब मसला क्या है नई मरदमशुमारी और पुरानी मरदमशुमारी का, इसको आपने समझना है। ये मैं आपको बताता हूँ। मसला ये है कि तकरीबन 8 से 10 सीटें अगर नई मरदमशुमारी के मुताबिक इलेक्शन होने हैं और हल्का बंदियाँ होनी हैं, तो 8 से 10 सीटें पंजाब से ट्रांसफ़र हो जानी है बलूचिस्तान में, क्योंकि नई मरदमशुमारी में जो आबादी है पंजाब के अंदर उसको तकरीबन 8 से 10% कम कर दिया गया है और ये आबादी वहाँ पर बढ़ गई है बलूचिस्तान में। अब इसके क्या फैक्टर्स हैं ये तो वो सेंसस वाले बता सकते हैं या इदारा शुमारियात बता सकता है कि इसकी क्या पीछे वजूहात हैं कि किस वजह से पंजाब के अंदर आबादी कम हो गई और बलूचिस्तान में बढ़ गई। अब 8 से 10 सीटें ट्रांसफ़र कौमी असम्बली की मुंतकिल हो जाएंगी बलूचिस्तान में, तो इसका मतलब है कि 8 से 10 सीटों का नुकसान उठाना पड़ेगा जो भी पंजाब के ऊपर
کمانڈ کرنا چاہتا ہے یا جس کی بھی پنجاب کے اندر پاپولیرٹی ہے، اور زیادہ تر پنجاب کے اندر پاپولیرٹی سیٹوں کی وجہ سے نکلتی ہے، پاپولیرٹی جس کی پنجاب میں ہوتی ہے وہ آخرکار وفاقی حکومت بنانے کی پوزیشن میں آ جاتا ہے۔ یہ کانسیپٹ ہے، حالانکہ یہ کانسیپٹ اتنا زیادہ مضبوط نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو 2008 اور 13 تک کی حکومت تھی پیپلز پارٹی کی، تو وہ تو پنجاب سے اتنی سیٹیں نہیں نکال سکی، لیکن اس کے باوجود ایک ارینجمنٹ ایسا تھا کہ وفاق کی ان کو حکومت مل گئی۔ نارملی یہ کہا جاتا ہے کہ پنجاب سے جو زیادہ سیٹیں نکال لیتا ہے وہ ایک پوزیشن میں آ جاتا ہے وفاقی حکومت بنانے میں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، کیونکہ نمبر کے حساب سے سب سے زیادہ سیٹیں قومی اسمبلی کی پنجاب میں، اس وجہ سے یہ نمبر گیم کم کیا جا رہا ہے، اور بلوچستان کے اندر یہ سیٹیں منتقل کی جا رہی ہیں۔ تو بلوچستان منتقل کرنے کا مقصد کیا ہے؟ دیکھیں اس کے پیچھے جو مقصد ہے وہ بڑا واضح لگتا ہے کہ آخرکار وہاں پر کس کی حکومت ہوتی ہے۔ بلوچستان کے اندر زیادہ تر حکومت اسٹیبلشمنٹ کی ہوتی ہے، تو وہاں سے سیٹیں مینج کرنا، ان کو کنٹرول کرنا، اور پنجاب کی سیٹیں کم کر کے یہ جو یہاں سے ریشو زیادہ نکال لیتا ہے، تو اس طرح سے ایک چیزوں کو مینج کیا جا سکتا ہے، مینپولیٹ کیا جا سکتا ہے، مینوور کیا جا سکتا ہے۔ جو الیکشن کی سائنس کو سمجھتے ہیں ان کو اس چیز کا اندازہ ہوگا، اور یہ پاکستانیوں کو بھی پتہ ہونا چاہیے کہ یہ جو الیکشن کس طریقے سے معاملات کے کس طرح سے چلایا جاتا ہے۔ اس لیے یہ جو مردم شماری والا معاملہ ہے یہ بڑا سیریس اور بڑا سنجیدہ معاملہ ہے، یہ اتنا سادہ معاملہ نہیں ہے کہ نئی مردم شماری کے مطابق کروانے ہیں یا پرانی مردم شماری کے مطابق، کیونکہ اس سے پوری کی پوری جو حکومت ہے، اس کی جو حکومت سازی ہے، حکومت بنانا ہے، وہ سارا کا سارا اسی چیز کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے کہ کہاں سے کتنی سیٹیں نکلتی ہیں، پنجاب سے، سندھ سے، بلوچستان سے اور کے پی سے۔ تو یہ جو 8-10 سیٹیں وہاں پر جا رہی ہیں، اس کے اوپر پنجاب تو کھل کر تحفظات کا اظہار کرے گا، اور یہ نون لیگ اگر یہ کہہ رہی ہے کہ ہم نئی مردم شماری کے مطابق الیکشن کروا دیں، اور نئی مردم شماری سے اگر 8-10 سیٹیں ادھر نکل جاتی ہیں بلوچستان میں، پنجاب کی، تو اس کا مطلب ہے کہ نون لیگ کو اس چیز کی گارنٹی دی گئی ہے کہ وہ جو 8-10 سیٹیں ہیں وہ آپ کو دے دی جائیں گی۔ ابھی جس طرح سے بلوچستان میں 2-3 بڑی ڈیولپمنٹس ہوئیں کہ آصف علی زرداری کو پہلے کہا گیا تھا کہ وہاں کی جو 2-3 پارٹیز ہیں وہ آپ کے ساتھ مل جائیں گی، اتحاد آپ کے ساتھ کروا دیں گے پیپلز پارٹی کے ساتھ، لیکن اچانک سے پچھلے تقریباً 2 ہفتے میں یہ ڈیولپمنٹ ہوئی اور پیپلز پارٹی سے ان کا اتحاد نہیں کروایا گیا، انہوں نے معذرت کر لی اور خط لکھ دیا، اور ان کا اب اتحاد ہونے جا رہا ہے نون کے ساتھ۔ اس سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کو کمزور کیا جا رہا ہے یا ان کے خلاف ڈبل گیم ہو رہی ہے، تو اس وجہ سے پیپلز پارٹی اس کے اوپر اعتراض کر رہی ہے، تحفظات ہیں ان کے، اور نون لیگ کے لیے اگر رستہ ہموار کیا جا رہا ہے، جو کہ ابھی تو نون لیگ کو لگتا ہے کہ شاید یہ ہمارے لیے سب کچھ کیا جا رہا ہے، لیکن یہ 3-4 دن کی بات ہے، اس کے بعد نون لیگ بھی کسی کھاتے میں نہیں ہوگی، ان کو بھی سمجھ آ جائے گی کہ ان کے ساتھ کیا ہوا ہے۔ اس وجہ سے یہ مردم شماری، یہ آج CCI کی میٹنگ میں اس معاملے کے اوپر بڑی ڈیٹیل کے ساتھ ڈسکشن ہونی ہے، اور اس کے اوپر یہ فیصلہ ہونا ہے کہ یہ الیکشن اپنے وقت پر ہوں گے یا ڈیلے ہوں گے۔ یہ 3 مہینے میں ہوں گے اگر پہلے اسمبلی ڈیزالو کر دی جاتی ہے، جس طرح سے 9 اگست کی ڈیٹ آئی ہے، تو یہ اس کا مطلب ہے کہ 3 مہینے میں الیکشن ہو جانے چاہیے، لیکن اگر نئی مردم شماری اپروو ہو جاتی ہے تو یہ 6 مہینے آگے گیا معاملہ، اور 6 مہینے پھر 6 مہینے کیا، پھر یہ آگے سال بھی جا سکتا ہے، مزید بھی جا سکتا ہے۔ تو اس وجہ سے یہ تحفظات، یہ خدشات ابھی بھی موجود ہیں جماعتوں میں، اور یہ جو CCI کا اجلاس ہے یہ بہت ہی دلچسپ، اور اس سے جو خبریں نکلنی ہے بہت دلچسپ ہونی ہے، اور اس بارے میں آپ کو پھر اگلے ولاگ میں تفصیلات شیئر کروں گا۔